मोहतरम हाज़रीन और नाज़रीन, तलबा व तालिबात, मैं मोइनुद्दीन शाहीन, एसोसिएट प्रोफेसर शोबाई उर्दू, एमए फ़ाइनल के पेपर 6 तनक़ीद व तहक़ीक़ के तहत आज हम उर्दू के मशहूर नक़्क़ाद व मुहक़्क़िक़ सैयद इमदाद इमाम असर के तनक़ीदी नज़रियात व ख़यालात का या उनकी तनक़ीदी ख़िदमात का जायज़ा लेंगे। इमदाद इमाम असर अपने अहद के मशहूर नाक़िदीन व शोराए किराम में जगह पाते थे। असर तख़ल्लुस के तहत उन्होंने वाक़ई मुवस्सर क़िस्म की शायरी की, लेकिन ये महल या ये मौका उनकी शायरी से बहस करने के बजाय उनके तनक़ीदी अफ़कार व नज़रियात पर रोशनी डालना है। उन्होंने जो मशहूर ज़माना किताब तहरीर की थी उसका उन्वान था काशिफ़ुल हक़ाइक़। ये शायरी से ताल्लुक़ रखने वाली किताब भी है, फ़नून लतीफ़ा से मुताल्लिक़ भी है, तारीख़ी मौज़ूआत भी इसमें दर आए हैं। लेकिन हमारा मकसद इस किताब की उस हिस्से की तरफ है से मुराद है हमें, या मतलब है उस हिस्से से जिसमें उन्होंने तनक़ीदी नज़रियात पेश किए। कुछ लोगों का ये कहना है कि इमदाद इमाम असर का अपना कोई ज़ाती नज़रियात तनक़ीद नहीं थे, या अपना कोई ज़ाती नज़रिया नहीं था। उन्होंने जो कुछ सीखा या अख़ज़ किया वो हाली शिबली और मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताबों का निचोड़ है या उनका ख़ुलासा है। इमदाद इमाम असर हाली की तरह शायरी में इस्लाह के मुतमन्नी थे। वो भी चाहते थे उर्दू शायरी में इस्लाह की जाए, छान पर फटक कर देखा जाए कि जो अदब आज तख्लीक़ हो रहा है क्या वो अदब वाकई इस लायक है कि जिसकी बुनियाद पर हम उर्दू शायरी का शानदार महल तामीर कर सकते हैं। क्या आज की तनक़ीद, आज की शायरी काबिल एतबार व एतमाद है? इमदाद इमाम असर बड़े मुअस्सर तरीक़े से अपनी बात कहना पसंद करते थे। कुछ लोग कहते हैं कि इन्होंने मुक़द्दिमाए शेर व शायरी के नज़रियात व बयानात को ही लफ्ज़ों के उलट फेर के बाद आपके सामने पेश किया, लेकिन ऐसा नहीं। चराग से चराग जलता है, एक मुसन्निफ़ से दूसरा मुसन्निफ़ फैज़याब होता है, और अगर पिछले मुसन्निफ़ के यहाँ थोड़ी कुछ लग़ज़िशें या फ़रोगुज़ाश्तें होती हैं तो वो चाहता है कि वो अपने अफ़कार व नज़रियात की विसातत से उसमें इस्लाह करता चले। लेकिन चूँकि ये हाली शिबली और आज़ाद की बड़ी इज़्ज़त करते थे, बल्कि उनके शैदाई थे, उन्होंने ये बाबांगे बुलंद तस्लीम ना किया हो, लेकिन उनकी तहरीरों से ये मुतरश्शह होता है कि सैयद इमदाद इमाम असर हाली और उनके मासरीन की तनक़ीद से अज़हद मुतासिर। हम ये भी कह सकते हैं कि सैयद इमदाद इमाम असर ने
حالی کے نظریات کو ہی آگے بڑھانے کا کام کیا۔ حالی نے جو باتیں مقدمہ شعر و شاعری میں کہی تھیں، انہی کو بنیاد بنا کر انہوں نے اپنی تنقید کا سنگ بنیاد رکھا۔ شبل نعمانی کی وہ تنقیدی تحریریں جو اپنی اہمیت آپ رکھتی ہیں، مولانا آزاد کی آب حیات اور ان کی بعض دیگر کتابیں جن کو پڑھنے کے بعد سید امداد امام اثر نے اپنا ایک نظریہ قائم کیا، وہ اس بات کی اہمیت و افادیت کو ظاہر کرتا ہے کہ ہمیں خطائے بزرگاں گرفتن خطاست کے نظریے کے پیش نظر بزرگوں کے تسامحات کی پکڑ کرنے کے بجائے اس میں کچھ اضافے تو کرنے چاہیے، لیکن ادب اور احترام کے ساتھ۔ وہ کہتے ہیں کہ آج ہم اگر کوئی تبدیلی کر رہے ہیں اپنے ادب میں، اپنی تنقید میں، تو اس کا محرک تو ہمارے ماقبل جو اہل قلم گزرے ہیں ان کی تحریروں سے ہمیں پتہ چلا۔ ہمیں کیا معلوم تھا کہ کس کتاب میں کیا کمی رہ گئی ہے، کس کتاب میں کیا خوبیاں ہیں۔ ہم نے ان کتابوں کو پڑھا یا ان سے اپنے سامنے رکھا، تبھی تو اپنا ایک نظریہ قائم کیا کہ اگر ان کتابوں میں کچھ کمی ہے تو کیا ہے، اسے کیسے دور کیا جائے، یا کس موضوع پر یا کس معاملات میں یا کس اصناف میں، کس رجحان میں کس طرح کی اصلاح کی ضرورت ہے۔ صرف بزرگوں کی خطاؤں کو گرفت کرنے سے آپ کوئی بڑے نقاد نہیں بن جائیں گے، بڑے محقق نہیں بن جائیں گے۔ انہوں نے ہمارے لیے جو کچھ زمین ہموار کی، ہمیں ان کا احسان مند ہونا چاہیے۔ وہ تنقید ہو یا تحقیق ہو، ویسے بھی ایک شخص کے ذریعے مکمل نہیں ہو سکتی۔ جب بہت سارے اشخاص الگ الگ نظریات، الگ الگ افکار کے تحت اپنی بات ہم تک پہنچاتے ہیں، تو ہم اس سے مستفید ہونے کے بعد یہ سوچتے ہیں کہ اگلا سفر ہمیں کس طرح سے طے کرنا ہے۔ ہماری روایتی شاعری میں یا ہماری مروجہ شاعری میں کیا کمیاں ہیں، کیا خامیاں ہیں، ان کی اصلاح کیسے کی جائے، ان کو کیسے دور کیا جائے، ان خامیوں کو۔ یہ سب باتیں ہمیں کاشف الحقائق میں ملتی ہیں۔ اسی لیے اس کتاب کی بہت زیادہ اہمیت ادب کی تاریخ میں ہے، جس سے ہم انکار نہیں کر سکتے۔